इनका मैं सेम ईवान और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन इकराम, शाहिद खाकान अब्बासी जो है, मैं अक्सर में ज़्यादा उनकी वीडियो आपको दिखाता हूँ क्योंकि पुराने जो हैं वो सियासतदान हैं और किसी हद तक असूलों की बात भी कर जाते हैं और आजकल तो खैर थोड़े से ये मजलूम भी हुए हैं। असूल परस्ती का ये जो है इनका दावा भी चल रहा है। नवाज शरीफ को ताज़ा छोड़ा हुआ है, इन्होंने इलेक्शन में ऐसा नहीं ले रहे। असल में नाज़रीन काम, ये सियासतदान जितने भी होते हैं, ये इलेक्शन जो है वो इनका ये समझें कि ये इलेक्शन से बाहर है, तो ये जिस तरह मछली पानी के बाहर होती है तो इनका ये हाल होता है क्योंकि इनका प्रोटोकॉल ख़त्म हो जाता है। इनकी वो जो इज़्ज़त, जो सो कॉल्ड जो रिस्पेक्ट होती है, वो गार्ड साथ नहीं होते, प्रोटोकॉल नहीं होता, तो ये सब उससे जो है वो महरूम होते हैं। तो बहरहाल ये जो साहब शाहिद खाकान अब्बासी हैं, इन्होंने फैसला तो कर लिया है इलेक्शन न लड़ने का, लेकिन अब इनको थोड़ा थोड़ा कुछ परेशानी हो रही है। ये एक इंटरव्यू है, आप जरा देख लें इस इंटरव्यू में क्या बातें कर रहे हैं ये, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। ये मिलन की बात थी, लेकिन उन्होंने मिलाकर जो आज़ाद थे हुकूमत बना ली। वो हुकूमत 4 साल चलती रही। तो कल भी यही कोशिश होगी कि मेरे ज्यादा से ज्यादा आज़ाद मेरे साथ आ जाएं, फिर कीमत लगेगी, फिर एक गंद पड़ेगा, फिर वादे होंगे, वजारतें बटेंगी, फिर वही एक हमने कुछ सीखा नहीं माजी से। आज कोई एक जमात खड़ी हो जाए कानून और आइन और जमहूरी कदरों पर, तो शायद काम चल जाएगा। कोई अभी जमात आपको खड़ी होते हुए नजर आ रही है? मेरा नहीं ख्याल, सब इक़्तिदार की तलाश में है। यानी पीटीआई भी तो कह रहे हैं कि पीटीआई तो पहले दिन से इक़्तिदार की तलाश में है। अभी भी अभी भी है। उन्होंने भी कुछ नहीं वो सीखा। तो इक़्तिदार की तलाश में यहां पहुंचे हैं। उन्होंने कुछ नहीं सीखा। बस अब किसी ने कुछ नहीं सीखा, यकीन करें, किसी ने कुछ नहीं सीखा। अच्छा, नवाज शरीफ साहब की तकारीर से आपको कुछ तब्दीली नजर आई? कोई उनकी तकारीर के अंदर, बस आप कंसिडरिंग कि वो पहले तो वोट को इज्जत दो और वो वाली सारी बातें हुआ करती थी, अब वो वाली बात नहीं आती। अब ये होता है कि अगर हमें ना निकाला जाता तो मुल्क तरक्की करता। दैट इज इट। देखिए, अपना बयानिया है, उस पर वो बात करते हैं, ये उनकी अपनी स्वाबदीद है। लेकिन आज मुश्किल ये है कि आपने लोगों को आगे के लिए क्या मैसेज देना है, हम क्या करेंगे, कैसे करेंगे, हमने अपने आप को कैसे दुरुस्त किया है। क्योंकि सब जमातें इक़्तिदार में रह चुकी हैं। क्या किया उन्होंने? क्या मुल्क के मसाइल हल कर सकी हैं, अवाम को रिलीफ दे सकी हैं? कुछ नहीं। तो कुछ चॉइस क्या है फिर अब्बास साहब? चॉइस नहीं है, यही तो मसला है। आज चॉइस ही नहीं है। तो आप जैसे लोग भी इंतखाबात में नहीं खड़े हो रहे? जी, मैं इसीलिए नहीं खड़ा हुआ कि मैं जो आज मुल्क के जिस माहौल में इंतखाबात हो रहे हैं, मुझे इससे इत्तेफाक नहीं है। तो ठीक है, एक यही एहतजाज समझें, जो भी समझें, क्योंकि ये इलेक्शन जो है ये बेमकसद साबित होंगे। इलेक्शन होने चाहिए, हो रहे हैं, लेकिन ये बेमकसद साबित होंगे। अच्छा, इंतखाबात से पहले तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रही है, अच्छी खासी रही है। इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की तरफ शायद हम लोग थोड़े बढ़ते हुए नजर आए, लेकिन पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी कंटिन्यूज। इंतखाबात के बाद भी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी बस साहब, या कुछ बेहतर होगा? उसी वक्त तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी। अच्छा, अभी इंतखाबात से पहले तो इंटरिम गवर्नमेंट है। हाँ। तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी थी नहीं। अच्छा, निजाम तो इंटरिम था ना, वो चल रहा था। इंस्टेबिलिटी उसके बाद आएगी। हुकूमत कैसे बनती है, कौन लोग होते हैं, क्या करेंगे, उनकी क्या सोच है, खराबियां तो वहां से पैदा होंगी। तो अगर इलेक्शन मुतनाजा हो गए, अगर इलेक्शन में उंगली उठ गई, फिर क्या होगा? इसमें अगर की गुंजाइश है बस साहब? मैं तो हमेशा हर रोज अगर की गुंजाइश देता हूं। मैं तो उम्मीद ही कर सकता हूं ना। अच्छा, इन कुछ दिनों के अंदर, 10-12 दिनों के अंदर क्या चीज तब्दील की जा सकती है कि वो अगर ना हो और इंतखाबात के बाद की पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को मिनिमाइज किया जा सके? आप बाजार में जा देखें क्या हो रहा है। कुछ नहीं हो सकता फिर इसका? मेरा नहीं ख्याल। वो एक सोच है कि हमने ये करना है, बस वो हो रहा है, और वो हो जाएगा। ये तो बड़ी होपलेस सी पिक्चर नहीं, होपलेस नहीं है। मैं देखिए, मैं तो उम्मीद ही कर सकता हूं ना कि इलेक्शन फेयर होंगे। आपके सामने आप बाजार चल जाए, क्या हो रहा है। कोई पुलिस उम्मीदवारों के पीछे भाग रही है, उम्मीदवार इधर भाग रहे हैं, पुलिस उधर भाग रही है, किसी को थाने बुला रहे हैं, किसी को पर्चे दे रहे हैं। ये मतलब पता नहीं कौन सी सियासत है, मेरी तो समझ से बाहर है। तो व्हाट नेक्स्ट? फिर इंतखाबात के बाद इंतशार होगा। मैं आपको इंतखाबात के बाद गवर्नमेंट चलेगी 5 साल? इंतशार होगा। 5 साल चले या 1 दिन चले, काम उनसे नहीं हो सकेगा, काम नहीं कर पाएंगे। इस सियासी इंतशार के नतीजे में इस इलेक्शन की जो हुकूमत आएगी उसको अवाम की ताईद हासिल नहीं होगी। अच्छा, फिर ये मेरी राय है। ये एक बड़ी गलत बात है कहना, लेकिन हकीकत मेरी नजर में यही है। लेकिन नवाज साहब,
کوئی جماعت اس ٹائم پر انتخابات کو یہ جو بات آپ پریمپٹ کر رہے ہیں یا آپ فورسی کر رہے ہیں، یہ فورسی کرتے ہوئے کوئی جماعت تو ایسی ہو جو بوائیکاٹ کرے، کوئی جماعت تو ایسی ہو نا جو کہے کہ نہیں انتخابات نہیں جائیں گے، کہہ دیں کہ بھئی یہ ہو رہا ہے الیکشن. دیکھیں الیکشن کمیشن کی یہ ذمہ داری ہے، جوڈیشری کی ذمہ داری ہے کہ الیکشن فیئر ہو. جس ملک کے الیکشن فیئر نہیں ہوں گے اس کا سیاسی نظام نہیں چل سکتا، اس کی معیشت نہیں چل سکتی. ہمیں اس بات کا احساس نہیں ہے. ہم نے جب سے پاکستان بنا ہے ہر الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے. اچھا، اور آج پھر کہتے ہیں جی ملک نہیں چل رہا. بھائی ملک کیسے چلے گا؟ جی ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی، ویڈیو میں جیسا کہ شاید خاقان عباسی صاحب جو ہیں وہ پوسٹ الیکشن سینیریو پہ کچھ بات کر رہے ہیں. یعنی جیسے یہ نواز شریف کو کی بات انہوں نے اکثر کرتے ہیں کہ جی میں نے لندن میں ان سے بات کی، میں نے ان کی سیاست سے اختلاف کیا، میں نے ان کو کہا کہ جی جس طرح کا بیانیہ آپ پہلے لے کر چل رہے تھے اسی پر جو ہے وہ اگر آپ قائم رہتے تو زیادہ بہتر تھا. یعنی وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ جو تھا. لیکن ناظرین کرام، شاید خاقان عباسی بولے بادشاہ ہیں. اب جو نواز شریف ہے اس نے کرپشن ہی اتنی کی ہوئی ہے، اتنی لوٹ مار اس نے کی ہوئی ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ جب تک ملے گا نہیں، جب تک ملا نہیں ہوا تھا اس وقت تک اس کے کیسز بھی چل رہے تھے. اور جب اس نے ملا اور جب اس نے جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا دامن پکڑا تو ناظرین کرام آج وہ دندناتا ہوا پھر رہا ہے. وہ اس کی اور اس کی وہ جو بیٹی ہے وہ دندناتے ہوئے پھر رہے ہیں. تو اصولوں کی سیاست جو ہے نہ شاید خاقان عباسی کے کہنے پہ کوئی کرے گا اور نہ جو ہے وہ شاید خاقان عباسی خود بھی کوئی کرنے کی یہ تیاری کر رہا ہے. کوشش ان کی یہ ہے شاید خاقان عباسی صاحب کی کہ یہ آگے جا کے کوئی پارٹی شارٹی کو بنا لے. مصطفیٰ کھوکھر صاحب جو تھے ان کے پہلے وہ کیا نام ہے ان کا، مفتاح اسماعیل صاحب، یہ سب کے سب آزمائے ہوئے کارتوس ہیں ناظرین کا. یہ جو ہے یہ اپنی طرف سے بڑے جمہوریت پسند اور ڈیموکریٹس اپنے آپ کو کہتے ہیں اور بڑے جو ہے ہر ٹاک شو میں جو ہے تیسرے دوسرے دن جو ہے یہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں تو باتیں یہ کر رہے ہوتے ہیں. اور منڈیوں کے حوالے سے بھی جس نے بات کی کہ جی ابھی تحریک انصاف کے جو آزاد اراکین ہیں وہ جب آ کر جو الیکشن کے پوسٹ سینیریو ہے جو جتنے بھی آزاد اراکین جو ہے وہ کامیاب ہو کر آئیں گے تو پھر منڈیاں لگیں گی. پھر ایک دفعہ جو ہے وہ اب زرداری جو ہے واقعی زرداری جو ہے اس نے اتنا پیسہ اکٹھا کیا ہوا ہے کرپشن کا، پورا ایک صوبہ اس کے کنٹرول میں سہولت کاروں نے دیا ہوا ہے کہ جو جی چاہتا ہے کرو، کھل کھیلو، کچے کے ڈاکوؤں کے ساتھ کی طرح کھاؤ پیو، پکے کی ڈاکوؤں کی طرح کھاؤ، لیکن ہمیں نہ چھیڑو. تمہیں ایک صوبہ دیا ہوا ہے، تم وہاں پہ اپنا عیش کرو، اپنا اور اپنا بیٹا جو ہے تم پالو وہاں پہ، عوام جائے باہر میں. تو ناظرین کرام یہ لوگ جو ہیں وہ جونکے ہیں جو اس ملک کو چمٹی ہوئی ہیں. جب تک ان کا یہ سسٹم جو ہے وہ ٹوٹے گا نہیں، جب تک ان کا گٹھ چھوڑ نہیں ٹوٹے گا ناظرین کرام، یہ ملک جو ہے وہ آگے نہیں بڑھے گا. تو اور اس گٹھ چھوڑ کو توڑنے کا صرف اور صرف ایک طریقہ ہے کہ الیکشن میں آپ ووٹ کی پرچی سے آپ یہ تبدیلی لا سکتے ہیں. ووٹ کی پرچی ڈالیے، 8 فروری کو نکلیے، اٹھیے اور اللہ کو یاد کر کے جو ہے کسی بھی پارٹی کو ووٹ دیں. میں کسی پارٹی کا آپ کے سامنے نام نہیں لیتا ہوں، میں خود تحریک انصاف کو ووٹ دوں گا، لیکن آپ جو پارٹی آپ کو اچھی لگتی ہو آپ اس کو ووٹ دیں اور اس ملک کی تقدیر سنواریں. آپ کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا. چینل سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے.